अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरी बहनों मेरे भाइयों, अक्सर लोग ये क्लेम करते हैं, अक्सर लोग ये शिकायत करते हैं कि हमारे वज़ाइफ कामयाब नहीं होते। इसी तरह रबीउल अव्वल अब शुरू है तकरीबन, क्योंकि ये रबीउल अव्वल से पहले आखिरी जुमरात की ये वीडियो बनाई जा रही है, लेकिन ये माह रबीउल अव्वल, मंथ ऑफ रबीउल अव्वल में अगर आप ये अमल करोगे तो रब्बे कायनात आपको इस तरह नवाजेगा कि आपकी आंखें खुली रह जाएंगी इंशाल्लाह, और आप अपनी खुली आंखों से देखोगे कि अल्लाह ने आपको इतना नवाजा कि आप शशदर रह जाओगे। ये 2 या 3 साल पुरानी बात है, रबीउल अव्वल का महीना था। एक बंदा एक बुज़ुर्ग के पास गया, मैं वहाँ पर बैठा हुआ था, तो वहाँ पर सवाल करने लगा कि मैं बहुत अब हद से ज़्यादा तंग पड़ चुका हूँ, इतना तंग हूँ कि मैं दिल करता है मेरा कि मैं ये शहर छोड़ के जंगलों में चला जाऊँ। तो उन बुज़ुर्गों ने, पीर साहब ने पूछा, भी क्या हुआ हमें बताओ। कहने लगा, जिससे भी मैंने मिल के काम किया, अकेले किया तो कभी कामयाब नहीं हुआ, लेकिन कई लोगों के मशवरों से मैंने ये काम किया। असल में पता है मैं यहाँ पर आपको क्या बताना चाहता हूँ, वजीफ़ा है एक या हय्यो या कयूम का और 10 रुपये के नोट का, यानी कि एक सदक़े का वजीफ़ा है, और एक ऐसे इसमें आज़म का वजीफ़ा है कि जिसके सदक़े ना होने वाले काम भी अल्लाह ताला आपके करता है। क्योंकि इसका मतलब क्या है या हय्यो या कयूम, कि हमेशा ज़िंदा रहने वाला वो जावेद जिसने अकेले पूरी कायनात को थाम रखा है। तो बताइए इसमें आज़म के सदक़े के आपको नहीं थामेगा। तो वो बंदा पीर साहब को कहने लगा कि हज़रत साहब, जिससे भी पैवाली डाली, पैवाली समझते हैं आप, पंजाबी का लफ्ज़ है, कि जिससे भी मतलब है कि मिलकर कारोबार शुरू किया, कुछ किया, नाकाम हुआ, कुछ ने धोखा दे दिया, और अब मेरा दिल करता है कि जंगलों में चला जाऊं और सारी दुनिया से नाता तोड़ दूं, वहाँ पत्ते उतार उतार के खाऊं। तो हज़रत साहब ने कहा कि अगर तुमने हिस्सा डाला, हिस्सादारी के काम किए हैं, तो एक ऐसी हस्ती है जिसके साथ अगर तू हिस्सा डाले तो तुझे वो, अगर तू 10 रुपये लगाएगा तुझे 100 मिलेगा, क्योंकि उसका वादा है कि मैं यानी कि 10 गुना ज़्यादा दूंगा। और 10 रुपये का 10 गुना क्या है, बोलें कमेंट में बताइएगा, 100। तो कहने लगा वो कौन सी हस्ती है। तो पीर साहब ने कहा, यार क्या करते हो, क्यों बच्चों वाले सवाल करते हो, सारी दुनिया जानती है कि वो हस्ती रब की है। अगर तू मेरे बताए गए, वज़ीर साहब कहने लगे कि अगर तू मेरे बताए गए तरीके पर अमल करके, अगर तू मतलब है कि अमल करेगा, यानी कि मेरे पास हज़रत साहब का लिखा हुआ अमल मौजूद है, तो तेरे घर का बच्चा भी यानी इस काबिल हो जाएगा कि तू उसको अरबपति कह सके, यानी कि वो इस काबिल हो जाएगा कि उसकी यानी कि कोई ख्वाहिश अधूरी ना रहेगी, उसको रिज़्क़ भी मिलेगा, अच्छे कपड़े मिलेंगे, बेहतरीन घर में माहौल मिलेगा, अपना घर तुम्हें अल्लाह देगा। तो कहने लगा वो कौन सी हस्ती हैं जिससे मैं हिस्सादारी करूं। तो बुज़ुर्गों ने कहा कि ऐसा एक नायाब इसमें आज़म तुम्हें बताता हूँ, वो है इसमें आज़म या हय्यो या कयूम। अगर तू इस इसम के सदक़े अपने रब से हिस्सादारी डाल तो तुझे अगर नाकामी हुई तो फिर मुझे कहना। रबीउल अव्वल का महीना शुरू है, यानी वो शुरू होने वाला था ना, अब 1-2 दिन रह गए थे। तू रबीउल अव्वल में काम शुरू कर, इंशाल्लाह तेरा हर काम ऐसे पूरा होगा कि जैसे एक कंप्यूटराइज तरीके से उसको फिक्स कर दिया गया है कि भाई यहाँ पर जाके तूने रुकना है। तो उसने अमल किया। दोस्तों, आज वो ज़िंदगी के मज़े ले रहा है, अच्छी खासी ज़िंदगी वो एंजॉय कर रहा है, उसकी परेशानियाँ अल्लाह ने ख़त्म फरमा दी। तो वो अमल मैं आपको बताना चाहता हूँ। सिर्फ़ एक 10 रुपये का नोट आपने लेना है और या हय्यो या कयूम का आपने अमल करना है। और ये जुमेरात का वजीफ़ा है, और ये आखिरी जुमेरात है सफ़रुल मुज़फ़्फ़र जो महीना है, यानी कि इस आज के दिन के बाद, क्या पता आप बाद में भी देखें ये वीडियो, रबीउल अव्वल में भी देखें, तो रबीउल अव्वल में ये वजीफ़ा लाजमी करिएगा इंशाल्लाह। आपको देखें
اگر آپ یہ عمل کرو گے نا تو خود آپ کا فائدہ ہے، اور آپ ہمیں دعائیں دو گے کہ یار واقعی کسی نے عمل بتایا۔ یہ مہینہ وہ مہینہ ہے کہ جس مہینے میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد ہوئی، تشریف آوری ہوئی، اور حضور کے صدقے ہی سب کچھ ہے۔ اور جب آپ ایک صدقہ، ایک روپیہ، 10 روپے، 50 روپے، 20 روپے، جتنی آپ کی استطاعت ہے آپ عمل کرو گے تو انشاءاللہ آپ کی ہر حاجت پوری ہوگی۔ عمل بتاتا ہوں، گزارش ہے ایک لائک جو ہے نا اس ویڈیو کو لازمی دیں، آپ کو عمل کی اجازت ہو جائے گی، اور ایک کمنٹ کر دیجئے گا جس میں آپ اپنا نام اور شہر کا نام لکھ دیں، آپ کو عمل کی اجازت ہے۔ اور اگر چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب بھی کر لیں اگر نئے ہیں تو، ہیں جی۔ تو دوستو، ربیع الاول آنے سے پہلے یہ آخری جمعرات ہے، انشاءاللہ تعالی کئی لوگ ایک ہی دن میں اپنی مرادوں کو پہنچ گئے۔ تو دوستو، ایک چیز میں بتا کے آپ کو عمل بتاتا ہوں اور اجازت چاہتا ہوں۔ صدقہ ایک ایسی چیز ہے، اگر آپ کے پاس 100 روپے ہے نا تو سارا کا سارا صدقہ کر دو، پھر بھی آپ غریب نہیں ہوگے اگر آپ کو اللہ پر یقین ہے، اور وہ 100 روپے آپ کو 100 گنا بڑھ کے اللہ تعالیٰ آپ کو عطا فرمائے گا۔ تو دوستو، یا حیو یا قیوم جو بندہ چلتے پھرتے پڑھتا ہے اور بغیر شک کے پڑھتا ہے یا حیو یا قیوم یا حیو یا قیوم، اس کے ہر دکھ درد کو دور کر دیا جاتا ہے۔ خاص کر جمعرات کے دن، جو بندہ جمعرات کے دن یہ عمل کرتا ہے اور جمعے کو عمل کرتا ہے، اول اور آخر درود پاک پڑھ کے اس کی کوئی تمنا رہ نہیں جاتی۔ تو عمل اس طرح ہے دوستو کہ ربیع الاول میں، یعنی آج جمعرات سے یہ عمل شروع کریں، یا جب بھی آپ ویڈیو دیکھ رہے ہیں عمل شروع کریں، اور ربیع الاول کے مہینے میں ایک 10 روپے کا نوٹ روز 327 مرتبہ 327 ٹائم یا حیو یا قیوم یا حیو یا قیوم یا حیو یا قیوم پڑھ کے ایک 10 روپے کا نوٹ لیں اور اس پر دم کریں اور اس کو صدقہ کریں۔ ایک دن بھی آپ نے ناغہ نہیں کرنا۔ یہ عمل آپ بغیر وضو کے بھی کر سکتے ہیں، اور ایون کہ جو ماہانہ مجبوری کے ایام میں خواتین ہوتی ہیں وہ اس عالم میں بھی کر سکتی ہیں، ان کو اجازت ہے۔ جو ویڈیو یہ بندہ پوری دیکھے گا اس کو اس عمل کی اجازت ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ یہ عمل کر کے یہ پورا مہینہ عمل کریں ربیع الاول کا، آپ خود دیکھو گے، آپ کو پتہ چل جائے گا، آپ کو ایک اشارہ ہو جائے گا کہ لو بھئی آپ کا کام ہو گیا۔ عمل کیا کریں؟ روزانہ صرف 10 روپے، 10 روپے کی کوئی حیثیت نہیں ہے میری بہنوں اور بھائیوں۔ 10 روپے کا صدقہ اس طرح کریں کہ یا حیو یا قیوم اول اور آخر درود پاک پڑھیں، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ 11 بار پہلے اور 11 بار بعد میں درود پاک پڑھیں، اور 327 دفعہ۔ کمنٹ میں آپ نے بتانا ہے یہ مجھے کتنے بار میں نے کہا ہے؟ 327 327 ٹائم یا حیو یا قیوم پڑھ کے 10 روپے کے نوٹ پر دم کریں اور اپنی جیب میں رکھیں، اور باہر جا کے کسی بھی غریب کو، اچھا سب سے مناسب بندہ وہ ہے جو سفید پوش ہے۔ جو لوگ مانگتے ہیں نا ہاتھ پھیلا کے آواز لگا کے، ان کے پاس بہت کچھ ہوتا ہے، جوتے وہ مانگ لیتے ہیں، کپڑے وہ مانگ لیتے ہیں، پیسے وہ مانگ لیتے ہیں، کھانا وہ مانگ لیتے ہیں، لیکن نہیں کوئی مانگ سکتا تو سفید پوش۔ اگر سفید پوش کو کسی کو دے دیں گے، زیادہ دینا چاہیں تو زیادہ بھی دے سکتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں، لیکن کم از کم 10 روپے پورا مہینہ، ایک دن چھوڑے بغیر، 20 دینے ہیں 50 دینے ہیں وہ آپ کی مرضی ہے۔ عمل کریں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی ہر حاجت پوری ہوگی، اور جو تمنائیں دل کی ہیں نا انشاءاللہ تعالیٰ ان کو سیرا بنے گا۔ آپ دیکھ لیجئے گا۔ بہت شکریہ۔ اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔